अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है? आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। हमारे साथ रहिएगा। उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पे नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही लाइक घंटे के बटन को दबा दें। उससे क्या होता है कि हमारे हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाया करेगा। तो व्यूअर्स, आज मैं सोच रही थी कि किस मौजू पे आपसे बात करूं। आपको पता ही कि मेरी कोशिश होती है कि आपके लिए भी मालूमाती वीडियो बनाऊं जो आपके इल्म में इजाफा करे, आपको अच्छी अच्छी बातें बताऊं जिससे आपके इल्म में इजाफा हो। कभी कभी हम लोग ऐसे उदास बैठे हुए हैं, परेशान बैठे होते हैं, लेकिन कभी कभी हालात भी ऐसे इंसान को कर देते हैं कि दिल परेशान हो जाता है, दिल उदास हो जाता है। तो ऐसे ही मैं सोच रही थी, तो मुझे ख्याल आया कि दुनिया में कैसे कैसे लोग पाए जाते हैं। अल्लाह माफ करे कि जो बाप अपनी बेटियों को जिंदा दरकोर कर देते हैं। जो बाप अपनी बेटियों को, अभी कुछ दिन पहले ही एक वाकया हुआ था कि बाप ने अपने दामाद और अपनी बेटी को मार दिया है। एक बाप ने अपने बाप और बेटी को दामाद को मार दिया, किस वजह से कि उन्होंने पसंद से शादी की थी। क्या पसंद की शादी करना इतना बड़ा जुर्म है जिसकी उस बच्ची को, उस लड़के को, उस लड़की को, उस बच्ची की जो एज है ना, वो है तकरीबन 15-16 साल की। वो जो बच्ची थी उसकी एज 15-16 साल की, बिल्कुल नादान थी। ठीक है, उसकी माँ नहीं थी, कहते हैं कि उस बच्ची की माँ नहीं थी, वालदा नहीं थी उस बच्ची की, और उसने नादानी में ये कदम उठा लिया। लेकिन उसने हलाल किया, हराम नहीं किया। इस शख्स को पता होना चाहिए कि जायज है कुरान, हमारे मतलब जो है ना शरीयत, अल्लाह ताला ने बेटी को यह हक दी है कि वो अपनी मर्जी से पसंद से शादी कर सकती है। शायद इस शख्स ने यह नहीं सुना कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा बीबी का निकाह तय पाया था, अल्लाह ताला ने उनको हजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हजरत अली से निकाह हो, मतलब ना अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आपकी बेटी का निकाह जो है हजरत अली से तय पाया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बावजूद कहा था कि मैं कल, मतलब ना मैं बताऊंगा। वो घर गए, उन्होंने जाके आता कि जब अल्लाह ताला ने ये बता दिया, अल्लाह ताला ने फैसला सुना दिया, तो पीछे तो कोई गुंजाइश नहीं रहती थी। लेकिन नबी पाक ने हम जैसे लोगों के लिए, अपनी उम्मत के लिए, लोगों के लिए ये बताया। जाके बीबी फातिमा से जब पूछा था कि उन्होंने क्या पूछना था, हजरत अली का निकाह बीबी फातिमा से तो अल्लाह ताला ने तय कर दिया था, लेकिन फिर भी उन्होंने दुनिया को दिखाने के लिए, अपनी उम्मत को बताने के लिए कि बेटियों से पूछ के निकाह करो। अगर आपकी बेटी राजी नहीं है तो मत शादी करो उसकी। बेटी से पूछना हक है बेटियों का। क्यों छीन लेते हो तुम लोग ये हक बेटियों से? क्यों छीन रहे हो ये हक? कहाँ के दरोगा हो तुम? जब अल्लाह ताला ने ये हक अपनी मतलब बेटियों को दिया हुआ है, तुम कौन होते बेटियों से ये हक छीनने वाले? तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता। जो लोग गैरत के नाम पे बेटियों को मार देते हैं, बेटी पैदा होना इतना बड़ा जुर्म नहीं है जितनी बड़ी उसको सजा दे देते हैं। इनको शायद ये नहीं पता कि अल्लाह ताला जब बहुत ज्यादा खुश होते हैं तो तब बेटी को पैदा करते हैं अल्लाह ताला। लेकिन ये लोग अपने लिए बेटी को रहमत की बजाय जहमत समझ लेते हैं। ये लोग चाहते हैं, जो दुनिया ये समझती है कि ये तो हमारे घर में जहमत आ गई है। हत्ता कि बेटियां माँ बाप के लिए, देखिए हमारे नबी पाक ने कैसे अपनी बेटियों की माशाल्लाह परवरिश की थी, कितनी मोहब्बत करते थे। जब बीबी फातिमा के घर जाती या बीबी फातिमा अपने वालिद के घर आती तो वो आर्ट से पहचान लेते थे। वो बीबी फातिमा के दस्तक से पहचान लेते थे कि मेरी बेटी आई है, और उठ के खड़े हो जाते थे और अपनी जगह पे बिठाते थे बीबी फातिमा को। इतना रुतबा है। जो बेटियां वो इतनी इज्जत वाली हैं जिनको तुम लोग ऐसे पामाल कर रहे हो, मार रहे हो, जिंदा दरगोर कर रहे हो। सोचो तो सही कि तुम किस शरीयत के, किस हक के, तुम्हें ना कानून इजाजत देता है, ना तुम्हें शरीयत ताकत देती है कि तुम ये सब करो, ये जुल्म तुम ढाओ। ठीक है, तुम्हारी इज्जत है, तुम्हारा सब कुछ है, तो क्या बेटियों को जीने का हक नहीं है? बेटियों की जिंदगियों का फैसला तुम कौन होते हो करने वाले? जब अल्लाह ने बेटी को हुक्म दिया है, ये अल्लाह ताला ने इजाजत दी है कि बेटी जो है वो अपने पसंद से शादी करने का हक रखती है, तो फिर तुम कौन हो जो उनसे ये हक छीनने पे तुले हुए? तुम जो उन्हें मारने का हक तुम्हें किसने दिया है? इस बंदे को भी सोए हुए को वैसे ही इसको डरा डरा के मारना चाहिए। इस बंदे को, इसे पता चले कि किस तरह तुम्हें तकलीफ होती है। उन्हें भी ऐसी तुमने सब ख्वाब छीन लिए। पहाड़ जैसी जिंदगी भी उनके आगे पक्की थी। कहते हैं जिंदगी थी, कितने साल थे कोई नहीं जानता, लेकिन उनकी जिंदगी आगे पड़ी थी जो तुमने छीन ली है। बाप कम जल्लाद हो तुम, जल्लाद। दूसरी जो बेटियां इस शख्स की, हमारा तो ख्याल है वो बेटियां इस शख्स के पास नहीं छोड़नी चाहिए। जब जज ये फैसला करे इसको मौत सजाए, मौत इसे जमीन में गाड़ के आधा, तो इसे इतनी अजियत दी जाए कि इतनी ऐसे देख देख के दूसरे लोग भी सबक सीखे, दूसरों को भी डर लगे कि हम लोगों ने ये काम नहीं करना, हमें ये इसकी सजा बहुत कड़ी मिलेगी। जो इसकी दूसरी बेटियां हैं, बेशक वो कम सीन है, वो नादान है, वो नासमझ है, पता नहीं इसने उनको डराया होगा, धमकाया होगा अपनी बेटियों को
کہ وہ خوف کے مارے انہوں نے باپ کا ساتھ دیا اور کہہ دیا کہ ہماری بہن غلط ہے، لیکن ان معصوم کو یہ نہیں پتا کہ ان کی بہن غلط نہیں ہے، ان کی بہن حق پہ تھی، اس کی شادی جائز تھی۔ پھر وہ شادی کر کے واپس اس نے بلایا ان کو دھوکے سے، فون کر کر کے رو رو کے ان کو واسطے دے کے پتہ نہیں کیا کیا کہ میرے گھر میں کھانے پکانے والا کوئی نہیں ہے۔ تمہیں یہ نہیں پتا کہ وہ کون سا تمہاری ماں تھی، وہ اتنی بڑی عمر کی تھی تمہاری بیٹی۔ بچے غلطیاں کر دیتے ہیں، پھر اس نے حلال کیا تھا، حرام تو نہیں کیا تھا اس نے۔ وہ نکاح کر کے رہ رہی تھی اس شخص کے ساتھ، پھر وہ آدمی بھی تمہارے پاس آیا، وہ جو لڑکا تھا اس کی ایج بھی شاید 21-22 سال کا تھا، وہ بھی کوئی بہت بڑا نہیں تھا شخص۔ جب وہ تمہاری بیٹی سے پیار کرتا ہے، تمہاری بیٹی کا خیال رکھتا ہے، کماتا کھاتا کھلاتا ہے، تو پھر تمہیں کیا تکلیف تھی؟ تمہاری بیٹی، تم تو شکر کرتے اللہ تعالیٰ کی کہ تمہارے گھر تمہاری بیٹی واپس آ گئی، اللہ نے رحمت واپس بھیج دی ہے۔ جب اللہ نے حکم دیا بیٹیوں کو، تو تم کون ہوتے چھیننے والے بیٹیوں سے یہ حق؟ کس نے دیا تمہیں چھیننے کا یہ حق؟ تمہاری جو دوسری بیٹیاں ہیں ان کو بھی تمہارے پاس رہنے کا حق نہیں ہے، وہ ڈرتی ہوں گی تم سے۔ وہ تنہائی میں جب رات کو سوتی ہوں گی انہیں خوف آتا ہوگا، وہ سوچ رہی ہوں گی کہ جیسے باپ نے ان کو مار دیا ہمیں بھی مار دے گا۔ محفوظ تو نہیں ہے وہ تم جیسے جلاد کے ہاتھوں۔ اب تمہاری بیٹیاں تمہارے خوف کھائیں گی تم سے۔ ان کو نہیں دینی چاہیے، اس آدمی کو سزائے موت دینی چاہیے۔ اس کو رہائی مل گئی تو یہ پتہ نہیں کتنے لوگوں کو مار دے گا۔ وہ خود بھی کہتا ہے کہ جی میری دوسری بیٹیوں کو میرے یہ عمل سے سبق ملا ہے۔ سبق نہیں ملا، وہ ڈر گئی ہیں تم سے۔ وہ اگر کبھی زندگی میں کچھ چاہیں گی بھی نا تو وہ بیچاری نہیں اچیو کر پائیں گی، وہ ڈری سہمی رہیں گی۔ ان کا مستقبل تم نے داؤ پہ لگا دیا، ان کی زندگیاں داؤ پہ لگی ہوئی ہے تم جیسے جلاد کے ہوتے ہوئے۔ تمہارے پاس نہیں ہونا چاہیے ان بچیوں کو، تمہیں تو سزائے موت ہے، اور وہ بھی چوک میں کھڑے کر کے تمہیں آدھا زمین میں گاڑ کے تمہیں مارنا چاہیے، تب تک پتھر مارنے چاہیے جب تک کہ تم نہیں مر جاتے، تمہیں پتا چلے کہ تم کیسے حق رکھتے ہو کسی کی زندگی کے چھیننے کا۔ تمہیں یہ حق کس نے دیا کہ تم کسی کی زندگی کا فیصلہ کرو؟ تم ہوتے کون ہو؟ بیٹیوں کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے جب بیٹی اپنی مرضی سے شادی کر لیتی ہے۔ اگر تم اتنے ہی تھے تو کبھی یہ آدمی الزام لگاتا ہے کہ وہ چوکیدار کے ساتھ بری تھی، سے یہ شرم نہیں ہے کہ اس نے اپنی بیٹی بھی مار دیا، پھر اس کو مری ہوئی کو بدنام کرے؟ کیسا والد ہے یہ، کیسا باپ ہے یہ؟ ماں باپ تو ایسی چیز ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کے سو ایپ اپنے آنچل میں چھپا لیتے ہیں۔ ماں باپ کیوں اللہ تعالیٰ پیدا کرتے ہیں کہ ماں باپ تو اپنے بچوں کے ایپ چھپا لیتے ہیں، ان میں 100 ایپ بھی ہوں گے۔ ہمیں نہیں پتا تمہاری بیٹی میں کوئی ایپ تھا نہیں تھا، لیکن تو اس کو مری ہوئی کو بھی نہیں بخش رہا، مری ہوئی کو بھی تو بدنام کرے۔ کیسا باپ ہے تو، کتنا سفاک باپ ہے تو، کتنی سفاکیت ہے تیرے اندر۔ تو سر سے پاؤں تک ایک درندہ ہے، شیطان ہے تو سر سے پاؤں تک انسانیت کے لیے دھبا ہے تو، موت ہے تو چلتی پھرتی، سب لوگ ڈریں گے تجھے دیکھ دیکھ کے۔ تجھے یہ نہیں پتا، تو اب بیٹی تیری مر گئی ہے تو اس کو مری ہوئی کو تو چھوڑ دے، تو اس کے اوپر مری ہوئی کے اوپر الزام لگا رہا ہے کہ وہ چوکیدار کے ساتھ بری تھی، وہ ایسی تھی، وہ جب تمہیں پتا تھا کہ وہ چوکیدار کے ساتھ بری ہے تو چوکیدار سے شادی کر دیتے۔ پتہ چل گیا تھا نا کہ بیٹی جوان ہوئی ہے تو یہ کام کر رہی ہے تو اس کی شادی کر دیتے، چوکیدار سے نہیں کرنی تھی کسی اور سے کر دیتے۔ کیا تمہاری مامیاں، تمہاری بھابیاں، تمہاری جو بہنیں وغیرہ وہ ذمہ دار ہے اس چیز کی، یا تم ذمہ دار تھے؟ تمہارا گھر تھا، دوسرا کوئی کون ہوتا ہے فیصلہ کرنے والا؟ تمہاری بیٹیوں کی زندگی کا کوئی فیصلہ نہیں کرنے والا، کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنے والا۔ تم اگر سچے باپ ہوتے، ایک اچھے انسان ہوتے، اچھے باپ ہوتے تو اپنی بیٹیوں کے سروں پہ ہاتھ رکھتے، اپنی بیٹی کو ماں کی کمی بھی نہ محسوس ہونے دیتے۔ وہ گھر سے باقی پتہ نہیں تم کتنا تشدد کرتے ہوگے ان بیچاریوں پہ، معصوم وہ ہے۔ اگر یہ بڑی بیٹی تمہاری 15 سال کی ہے، 16 سال کی ہے، تو چھوٹی بیٹی تمہاری 13-14 سال کی ہوگی، اس سے جو چھوٹی ہے وہ تو 10-12 سال کی ہوگی۔ وہ کس طرح یہ وہی جانتی ہے ویور جو اس کے گھر میں رہ رہی ہیں، یہ کیا کرتا تھا ان کے ساتھ، کتنا ظلم ڈاتا تھا، کیسے مارتا پیٹتا ہوگا، یہ تو کوئی نہیں جانتا۔ گھر میں تو یہ جلاد اکیلا ہی رہتا تھا، کیا پتا بھیڑ بکریاں بھینسوں کو مارتے مارتے یہ تو خود بھی ایک جانور بن چکا ہو۔ کہتے ہیں جانور کے ساتھ رہتے رہتے انسان جانور بن جاتا ہے، اور یہ بھی مجھے جانور ہی لگتا ہے جو بیٹیوں کو اس نے بے دردی سے اپنے بیٹے اور داماد کو مار دیا۔ اس کے ہاتھ نہیں کانپے، اس نے یہ نہیں ایک بار بھی سوچا یار اس نے میری بیٹی کی سے شادی کر لی ہے، یہ گھر آ گیا، یہ بھی کمائے میں بھی کماؤں، میری بیٹیاں مستقبل ان کا سیف ہو گیا، انہیں بھائی مل جائے گا، مجھے بیٹا مل گیا ہے۔ تو اس کو اچھے طریقے سے رکھتا۔ بیٹی تمہاری جو بڑی تھی وہ گھر کی رکھوالی کرتی، رکھوالی کا مطلب یہ ہے کہ وہ ماں کی جگہ آ جاتی، تم باہر کے کام نپٹاتے، وہ گھر کے دیکھ بھال کرتی، اور خوش اسلوبی سے، محبت سے، پیار سے تم اپنی دونوں بیٹیوں کے سروں پہ سیرا لگاتے، ان کے ہاتھوں پہ مہندی لگاتے۔ انہوں نے کتنے خواب دیکھیں گے جو تمہاری دہشت کی نظر ہو گئے ہیں، ان بیچاریوں کے سب خواب تم نگل گئے ہوئے اژدہا بن کے۔
वो बेचारी अब जिंदगी में अगर कोई ख्वाब था, कोई बात करना चाहते हो कि बाप बेटी का रिश्ता बड़ा प्यारा होता है। आप यही से अंदाजा लगाते हैं कि एक दफा हजरत बीबी फातिमा को हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया ना, वो लोग दूसरी शादियां कर रहे थे तो उन्होंने भी कहीं जिक्र कर दिया, तो बीबी फातिमा बड़ा रोई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले लग के, बहुत ज्यादा रोई थी। बेटियां तो बाप को अपने साहिबान समझती है, रखवाला समझती हैं। बेटियों को सबसे प्यारा रिश्ता, जो सबसे ज्यादा महफूज जगह लगती है, वो बाप लगता है, बाप के बाजू लगते हैं। बाप जब सर पे होता है तो बेटियों को ऐसे लगता है कि जैसे हमारे सर पे, हमें मतलब दूर आसमान लगता ही नहीं, वो ऐसे होता है कि जैसे आसमान तो हमारे पास है। बाप इतनी मोहब्बत करते हैं अपनी बेटियों से। सीखो अपने, तुमने कुछ भी नहीं सीखा, तुम कुरान नहीं पढ़े होगे, तुमने कभी कोई हदीस नहीं सुनी होगी, पता नहीं तुम कभी मस्जिद में भी जाते होगे, कभी खुतबा भी सुना है। अगर तुमने कभी कोई चीज अल्लाह के नाम की सुनी होती, तुम्हारे कानों में कभी आवाज पड़ी होती, तो तुम्हें पता चले कि तुम्हारी बेटी ने जायज किया था, नाजायज नहीं किया था। पता नहीं कहाँ परे बैठाते रहे हो, कहाँ तुम अपने बहनों को, जिसने किसी ने भी नहीं तुम्हें यह बोला कि यार जो तुम्हारी बेटी ने किया वो हक पे है भाई। तुम्हारी बेटी ने जो भी फैसला किया अपने लिए वो बेहतर किया है। तुम्हारी बेटी ने शादी की है, कोई गुनाह नहीं किया तुम्हारी बेटी ने, फिर वापस तुमने बुला लिया है। मोहब्बत से, प्यार से रखो ताकि तुम्हारी दूसरी बेटियों को भी सहारा मिले, तुम्हारा घर अच्छा खासा चलने लग जाएगा। अगर तुम सोचते तो तुम्हारी बेटियों के लिए भाई मिल गया था, तुम्हारी बेटी को शौहर की सूरत में अच्छा इंसान मिल गया था, तुम्हें दामाद की सूरत में एक अच्छा बेटा अल्लाह ने अता किया था, जो तुमने खो दिया। हमें नहीं पता होता हमें कहां कहां से अल्लाह ताला नायत करते हैं, हम लोग उसकी हिकमत नहीं समझ सकते, हमें नहीं पता होता। जैसे कि वो वाकई ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, बड़े प्यारे नबी थे, बड़े लाडले थे अल्लाह ताला के, तो उन्होंने एक दफा अल्लाह ताला से बोला था, दुआ की थी कि या अल्लाह मुझे मेरी उम्मत का सबसे गुनाहगार शख्स दिखाओ, जिसने सबसे ज्यादा गुनाह किए होंगे ना मेरी उम्मत के, मुझे वो दिखाओ। तो अगले दिन जब उन्होंने देखा तो उन्होंने देखा कि एक शख्स अपने बेटे के साथ जंगल में जा रहा है। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि या अल्लाह मुझे ना सबसे गुनाहगार शख्स थे, सबसे नेक, पहले उन्होंने दुआ की थी सबसे गुनाहगार शख्स के लिए, फिर उन्होंने दुआ की कि मुझे सबसे नेक शख्स दिखाओ। तो अल्लाह ताला ने उनको वही शख्स दोबारा नजर आया, तो उन्होंने अल्लाह से सवाल किया ये कि ये तो सबसे गुनाहगार था और अब ये। तो देखिए कितनी प्यारी बात है। मजीद बात जो है वो मैंने इन शॉर्ट पे बताई, आप मेरा इन शॉर्ट देखिएगा, आपको इंशाअल्लाह ताला पता चलेगा। क्योंकि मेरे अब पेन होने लगी है बहुत शदीद, जब मैं आपसे बात करती हूँ मेरे सर पे भी खिंचाव पड़ता है ना, मुझसे ज्यादा बोला नहीं जाता, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती आजकल, काफी ज्यादा मेरी परेशानी होती है, मुझे तकलीफ होती है बोलने में, खाने पीने में, मुझे काफी ज्यादा पेन होती है एवरीवन। तो प्लीज मेरे लिए दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला मुझे सेहत तंदुरुस्ती दीजिएगा। इसका मैं इन शॉर्ट जरूर लगा दूंगी इस वीडियो का, वो आप जरूर देखिएगा, आपको आगे सारी हकीकत पता चल जाएगी। अल्लाह ताला हिदायत दे, बेटियों को भी जीने का हक है, अल्लाह ताला बताए इन लोगों को ऐसे बेटियों को कत्ल करके अपनी कब्र खराब ना करो, अपनी आखिरत खराब ना करो। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, हंसते रहे मुस्कुराते रहे फूलों की तरह।